Bismillahirrahmanirrahim. Students, we are going to discuss chapter number 11, a great virtue. Great virtue, virtue का मतलब नेकी होती है, यानी कि एक बड़ी या अजीम नेकी. So we are going to discuss about a person who has done, who is a God-fearing person. He wants to do favor for each and everybody who is coming towards him. हर कोई जो उसके पास आता है उसकी फेवर करना चाहता है, तो उसके बारे में हम पढ़ते हैं. Students, once there was a holy man, एक होली वैसे मुक़द्दस के लिए यूज़ करते हैं, यहाँ पे एक नेक आदमी के लिए आप यूज़ करें. वो लिव्ड इन अ फॉरेस्ट, जो एक जंगल में रहता था. एक नेक आदमी एक जंगल में रहता था. ही लिव्ड देयर ऑल अलोन, वहाँ बिल्कुल तन्हा, ऑल अलोन बिल्कुल तन्हा रहता था. इन अ स्मॉल हट, एक छोटी झोपड़ी में. ही वॉज अ वेरी काइंड एंड नोबल मैन, वो बड़ा रहमदिल, शफीक और मुअज़्ज़िज़ आदमी था. ही ऑलवेज लाइक टू हेल्प अदर्स, वो हमेशा पसंद करता था मदद करना दूसरों की. वन नाइट, एक रात, देयर केम अ टेरेबल स्टॉर्म, बहुत खौफनाक हैबतनाक तूफ़ान आया. इन द फॉरेस्ट, जंगलों में. एक रात जंगल में बड़ा खौफनाक तूफ़ान आया. फॉलोड बाय हैवी रेन, साथ साथ जो है वो ज़ोरदार बारिश भी, यानी कि एक ज़ोरदार बारिश के साथ एक बड़ा खौफनाक तूफ़ान आया जंगल में. द होली मैन वॉज बिजी इन हिज वर्क, वो जो नेक आदमी था अपने काम में मसरूफ़ था. व्हेन ही हर्ड अ नॉक एट द डोर, जब उसने सुनी एक दस्तक दरवाजे पे, जब उसने दरवाजे पे एक दस्तक सुनी, जब अपने काम में मसरूफ़ था तो दरवाजे पे एक दस्तक सुनी. ओपन द डोर एंड देयर स्टूड बिफोर हिम, उसने दरवाज़ा खोला और उसके सामने खड़ा था. बिफोर हिम, उसके सामने, अ जेंटलमैन, एक मोअज़्ज़ज़ आदमी, शरीफ आदमी. वो स्पोक टू हिम दस, वो जो उससे इस तरह मुखातिब हुआ. सर, आई एम हंटर्स, जनाब मैं एक शिकारी हूँ. आई केम टू द फॉरेस्ट टू हंट, मैं जंगल आया था शिकार के लिए. बट बिकॉज ऑफ द स्टॉर्म, इस तूफ़ान की वजह से, एंड द हैवी रेन, सख्त बारिश की वजह से, इट इज़ नॉट पॉसिबल फॉर मी, मेरे लिए मुमकिन नहीं है, टू हंट, कि मैं शिकार करूँ. आई कैन नॉट गो बैक ईदा, मैं वापस भी नहीं जा सकता. भी, ईदा भी के लिए यूज़ हुआ है, मैं वापस भी नहीं जा सकता. आई एम लुकिंग फॉर शेल्टर, शेल्टर पनागाह, लुकिंग फॉर सर्च, तलाश करना, मैं एक पनागाह की तलाश में हूँ. आई शैल बी ग्रेटफुल, मैं बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार होऊंगा. इफ़ यू कुड लेट मी स्पेंड, अगर आप मुझे गुजारने दें, द नाइट हेयर, एक रात यहाँ पे थी. उसने कहा कि मैं महफूज पनागाह की तलाश में था और मैं आपको बड़ा शुक्रगुजार हूँ अगर आप मुझे एक रात यहाँ गुजारने दें. द पायस ओल्ड मैन, पायस के मीन मुत्तकी, नेक, ठीक है. दो मुत्तकी बूढ़ा आदमी था. विदाउट एनी हेजिटेशन का मतलब होता है हिचकिचाहट, ठीक है, रिलेक्टेंस, बगैर हिचकिचाहट के, बगैर पसोपेश के. आस्क्ड हिम टू स्टेप इन, उससे कहा कि वो अंदर आ जाए. ही गेव हिम अ टॉवल टू ड्राई हिमसेल्फ, उसने उसको तौलिया दिया कि अपने को खुश कर ले. ही देन गेव हिम अ कप ऑफ हॉट मिल्क टू ड्रिंक, फिर उसने उसको गर्म दूध का एक प्याला दिया कि वो उसको पी ले. द हंटर लुक्ड अराउंड, इस शिकारी ने इधर उधर देखा. इट वॉज अ स्मॉल हट विद वन स्मॉल बेड, वो एक छोटी झोपड़ी थी जिसमें महज एक बिस्तर पड़ा था. ओनली वन पर्सन कुड स्लीप ऑन इट, महज एक आदमी इस पर सो सकता था. सर, दिस इज़ अ वेरी स्मॉल हट एंड देयर इज़ अ हार्डली रूम फॉर टू, जहाँ ये बड़ी छोटी झोपड़ी है, उसमें बमुश्किल दो लोगों के लिए गुंजाइश. यहाँ पे रूम का मतलब है गुंजाइश, समझिएगा इसको, ठीक है, जगह. यहाँ से दो लोगों के लिए जगह है, बमुश्किल, हार्डली, बमुश्किल दो लोगों के लिए जगह है. हाउ आर वी गोइंग टू स्पेंड द नाइट हेयर, हम कैसे यहाँ रात गुजारेंगे. द टू ऑफ अस, यानी कि हम दोनों. सेड द हंटर, शिकारी ने कहा, यानी कि उसने कहा कि जी ये तो बड़ी थोड़ी सी जगह है, बहुत दो लोगों के लिए तो बड़ा मुश्किल है, कैसे हम लोग दो यहाँ पे रात गुजारेंगे. तब पायस ओल्ड मैन सेड, उस मुत्तकी बूढ़े ने कहा, यू वेरी सिंपल, तुम बहुत सादा हो. ट्रू, बिल्कुल ठीक है. दिस हट इज स्मॉल, चीज़ सही बात है, सच है कि झोपड़ी छोटी है. वेरी स्मॉल इंडीड, हकीकतन बहुत छोटी. इंडीड मीन्स हकीकतन बहुत छोटी. बट इफ वन हैज़ द विल वन कैन मैनेज, लेकिन अगर जिसकी जो ख्वाहिश हो, चाहत हो, अगर अज़म हौसला हो, तो फिर उसको मैनेज कर सकता है, वो उसको सूरत हाल से निमट सकता है. अगर किसी के अंदर चाहत हो तो उससे फिर सूरत हाल से निमट सकता है, मैनेज कर सकता है, इस काम को कर सकता है. द हंटर वॉज सेटिस्फाइड विद दिस आंसर, इस जवाब से मुतमईन हो गया हंटर. ही स्टार्टेड ड्रिंकिंग हिज मिल्क, वो अपना दूध पीने लगा. अनदर नॉक एट द डोर, दोबारा दस्तक हुई दरवाजे पे. दिस टाइम इवन लाउडर, इस बार थोड़ी ज़्यादा ऊंची थी पिछली बार से. द पायस ओल्ड मैन ओपन द डोर, उस मुत्तकी ने दरवाज़ा खोला. देयर वाज अ फार्मर आस्किंग फॉर शेल्टर, इस बार एक किसान था जो कि पनागाह की दरख्वास्त कर रहा था. सर, आई एम ए फार्मर, मैं एक किसान हूँ जनाब. बट इन दिस हैवी रेन, इस शदीद बारिश में, देयर इज़न्ट थिंग दैट कैन आई डू, कुछ मैं कुछ नहीं कर सकता बिल्कुल इस बारिश में. आई कैन इवन गो होम, मैं घर भी नहीं जा सकता. कुड यू प्लीज़ गिव मी शेल्टर फॉर द नाइट, क्या मुझे एक रात के लिए
شیلٹر پناہ دیں گے. The pious old man allowed the farmer to come in. pious جو old man تھا متقی, اس نے کسان کو کہا کہ اندر آ جائے. He offered him a glass of milk. اس نے اس کو بھی دودھ کا ایک پیالہ دیا, گلاس دیا. Now there were 3 men. اب 3 لوگ تھے وہاں. instead of 2, instead کا مطلب ہے کے بجائے, instead of 2, 2 کے بجائے اب 3 لوگ تھے. in that small hut, اس چھوٹی جھوپڑی میں اب 2 کے بجائے 3 لوگ تھے. The farmer was surprised. کسان حیران تھا. اس اس نے کہا سر دس از اسمال روم, یہ تو جناب بھی بڑا چھوٹا ایک کمرہ یا جگہ ہے, کم جگہ ہے. یو آلریڈی ہیو اے گیسٹ, آپ کے پاس پہلے ایک مہمان ہے. ہاؤ آر وی گوئنگ ٹو اسپینڈ دا نائٹ ان دس اسمال ہٹ, ہم کیسے اس چھوٹی جھوپڑی میں رات گزاریں گے. اب گوئنگ ٹو یہ نیئر فیوچر کے لیے آیا, ٹھیک ہے. دا pious old man told the farmer that in case, اس متقی بوڑھے نے کہا, فارمر کو کہا کہ ان کیس they could not sleep, کہ ہم اگر نہیں سو سکیں, they could at least stand all night. وہ کہہ رہے ہیں کہ چلو اگر ایسی صورت ہو کہ ہم نہ سو سکیں تو کم سے کم ہم ایٹ لیسٹ کم از کم ہم رات بھر کھڑے تو رہ سکتے ہیں. The weather outside was becoming more harsh. harsh میں سخت, تیز, بہت زیادہ تند و تیز ہو رہا تھا. harsh ہو رہا تھا, سخت ہو رہا تھا, شدید ہو رہا تھا موسم باہر. Someone was knocking very hard at the door again. دوبارہ دروازے پر کسی نے بڑی سختی سے, بہت زوردار انداز میں دستک دی. The pious old man moved to open the door. بوڑھا آدمی دروازہ کھولنے کے لیے گیا. The farmer however asked him not to do so. جبکہ فارمر نے اس کو ایسا کرنے سے منع کیا کہ جی ایسا نہ کرو, دروازہ نہ کھولو. There is hardly any place for 3 of us in this room. بمشکل ہم 3 کے لیے یہاں پہ جگہ ہے. How could we accommodate any more people? Accommodate کا مطلب ہے گنجائش نکالنا, کسی کو ساتھ ٹھہرانا, ٹھیک ہے, کسی کے لیے ٹھہرنے کا انتظام, ایکوموڈیٹ کر دینا, اس کو گنجائش فراہم کرنا, جگہ فراہم کرنا. ہم کیسے کسی کو جگہ فراہم کریں گے مزید کسی کو. The old man was very kind and generous. وہ جو بوڑھا آدمی تھا بڑا شفیق تھا, رحم دل تھا, اور فیاض تھا. جنرس, فیاض, کھلے دل کا تھا, یعنی کہ اوپن ہارٹڈ. He could not see people in trouble. وہ لوگوں کو مصیبت میں نہیں دیکھ سکتا تھا. He was always ready to share whatever he had with others. وہ ہمیشہ تیار رہتا تھا اس چیز کو بانٹنے میں دوسروں کے ساتھ جو اس کے پاس ہوتی تھی. He said to the farmer. اس نے فارمر سے کہا, کسان سے کہا, the weather was bad outside. موسم برا تھا. You wanted shelter. تم نے پناہ چاہی. You knocked at my door. تم نے میرے دروازہ کھٹکھٹایا. And I opened it for you. میں نے اسے تمہارے لیے کھول دیا. Just imagine what might have happened. ذرا تصور کرو کیا ہو جاتا if I had not allowed you in. اگر میں تمہیں اندر نہ آنے دیتا تو پھر کیا تم پر بیتتی. The knocking at the door was still going on. اب بھی دروازے پر دستک جاری تھی. The old man didn't wait to hear the farmer. یہ did not کا contraction ہے didn't. اس نے انتظار نہیں کیا to hear the farmer anymore. مزید اس کے فارمر کی طرف سے کوئی بات سننے کے لیے. And rush to open the door. rush کا مطلب ہوتا ہے تیزی سے دوڑنا. تیزی سے دوڑا دروازہ کھولنے کے لیے, ٹھیک ہے, دروازہ کھولنے کی تیزی سے دوڑا. اس نے مزید کوئی بات نہیں سنی. فارمر کے دروازہ کھولنے تیزی سے دوڑا. This time there was a mother with her 2 small kids. اس بار ایک ماں تھی اپنے 2 چھوٹے بچوں کے ساتھ. Shivering in the cold. Shivering کا مطلب ہوتا ہے trembling, یعنی کہ کپ کپانا, لرزنا. Shiver with cold, ٹھیک ہے, یعنی کہ ٹھنڈ سے کانپنے کو shiver کہتے ہیں, خوف سے کانپنے کو trembling کہتے ہیں. Trembling in fear, ٹھیک ہے. تو یہ shivering in the cold, کپ کپا رہی تھی. The old man asked them to come in. بوڑھے آدمی نے اس سے اندر آنے کو کہا. At once فوراً. And said to the farmer. فارمر سے کہا, now see what would have happened to the little kids in the cold stormy night. اب تم سوچو, یعنی کہ دیکھو کہ کیا ہوتا ان چھوٹے بچوں کے ساتھ سردی اور اس طوفانی رات میں, ان کے ساتھ کیا ہو جاتا. The farmer felt guilty and apologized to the holy man. فارمر نے اپنا قصور محسوس کیا, اپنے کو قصوروار محسوس کیا, شرم محسوس کی اپنی, اور اس نے معافی مانگی, معذرت چاہی ہولی مین سے, اس نیک آدمی سے. I'm very sorry sir, میں بہت شرمندہ ہوں. I was selfish, میں خود غرض ہو گیا تھا. Please forgive me, مجھے معاف کیجیے. I'll never, یہ I will کا contraction ہے جی. I'll never say such things again. میں دوبارہ ایسی بات کبھی نہیں کروں گا. The whole crowd spent the stormy night standing in the little hut. اس تمام مجمع نے, تمام لوگوں نے, وہ جو رات تھی طوفانی رات, اس جھوپڑی میں کھڑے ہو کے گزار دی. They chatted about all sorts of things. Chatted means بات چیت کرنا. انہوں نے بات چیت کی تمام قسم کی چیزوں پر. And praised the kindness of their host. Host means میزبان, یعنی کہ وہ جو بوڑھا تھا نیک دل, اس کو کائنڈنس, اس کی جو رحم دلی تھی, اس کی جو شفقت تھی, اس کا جو اچھا برتاؤ تھا, اس پہ تعریف کی. پریزڈ, تعریف کرنا, سراہا.
The pious old man set an example of a great virtue to be followed. وہ جو بوڑھا تھا وہ نیک بوڑھا تھا، اس نے ایک ایسی مثال قائم کی، سیٹ قائم کرنا، ایگزامپل ایک مثال قائم کی ایک عظیم نیکی کی کہ اس کی پیروی کی جائے، یعنی کہ اس عظیم اس ولی انسان نے ایک نیکی کی ایک عظیم مثال قائم کی. اوکے اسٹوڈنٹس، سو وی ہیو فنشڈ اٹ. ناؤ وی شوڈ گو تھرو دی ٹرانسلیشن اینڈ written work in term of question answer will be inshallah, and exercises will be given to you afterwards inshallah. Assalamu alaikum.